अस्सलाम वालेकुम। बिन एहसान बिल्डर्स एंड डेवलपर्स एंड टैक्सरात लेनोवो प्रेजेंट्स ऑल आउट जीतेगा पाकिस्तान HBL PSL सीजन 8 की ट्रांसमिशन में नसीम राजपूत अपने तमाम व्यूवर्स को खुशामदीद कहता है। ये एक और शिकस्त यकीनी दिखाई दे रही है काय कोयटा ग्लैडिएटर्स की 2019 की चैंपियन टीम। अगर पहले 4 सीजन की बात कर लें तो कोयटा ग्लैडिएटर्स 2 फाइनल और 1 टाइटल जीतने में कामयाब हुए थे, लेकिन पिछले 3 साल की बात कर लें तो कोयटा ग्लैडिएटर्स की टीम स्ट्रगल करती हुई दिखाई दी है। और ये साल भी कोयटा ग्लैडिएटर्स का तकरीबन कुछ ऐसा ही जा रहा है, क्योंकि ये 5 मैचों में उनकी चौथी शिकस्त होगी। इस वक्त की इक्वेशन ये है कि तकरीबन एक नामुमकिन टास्क इफ्तिखार अहमद के सामने दिखाई दे रहे। आज 220 रन स्कोर किए थे पहले बैटिंग करते हुए इस्लामाबाद यूनाइटेड में। एक वक्त ये भी था कि पहले 8 ओवर में 48 रन और 3 खिलाड़ी आउट हो गए थे इस्लामाबाद यूनाइटेड के। वो 8 की औसत से भी बड़ी मुश्किल से खेल पा रहे थे और उनकी 3 विकेटें गिर गई थी। लेकिन वहां से मोइन खान जो हेड कोच हैं कोयटा ग्लैडिएटर्स के, उनके साहबजादे और कोयटा ग्लैडिएटर्स की टीम के साबिक रुकन आजम खान ने जो बाजी पलटी है वो देखने की इनिंग थी। आज आजम खान की जो क्लीन हिटिंग थी, मैं ख्याल अगर पाकिस्तान सुपर लीग की अब तक की किसी इनिंग की बात करेंगे आपके, जिस तरह वो मैनेज करके आगे लेकर आए और 230 के स्ट्राइक रेट से तकरीबन 231 के स्ट्राइक रेट से उन्होंने 97 रन 42 गेंदों पर 8 छक्के और 9 चौकों की मदद से स्कोर किए। शायद सेंचुरियां ज़रूर स्कोर हुई होंगी इस पाकिस्तान सुपर लीग में, लेकिन इससे बेहतर इनिंग शायद बहुत कम देखने को मिली होगी कि जिस अंदाज की हिटिंग आज आजम खान ने विकेट के चारों तरफ की थी। ऐसा नहीं था कि किसी एक एंड पे उन्होंने स्ट्रोक खेले हो और वो छक्के किसी भी ग्राउंड में छक्के थे। कोई नेशनल स्टेडियम की छत पे जा रहा था तो कोई जाके स्टैंड में गिर रहा था, तो इतने बड़े बड़े छक्के आज आजम ने वाकई में बहुत हद तक अपने आप को प्रूव किया। और आसिफ अली की भी दूसरे एंड से बैटिंग बड़ी शानदार रही, जिन्होंने आते ही पहली गेंद पे छक्का लगाया था और 42 रन 24 गेंदों पर 175 के स्ट्राइक रेट से स्कोर किए। कॉलिन मनरो ने भी 172 के स्ट्राइक रेट से 38 रन स्कोर किए। और फिर ये जो टारगेट है अब वो तकरीबन और नामुमकिन होता हुआ, क्योंकि कोयटा ग्लैडिएटर्स की एक और विकेट गिर गई है। इस मैच पर हम बात करेंगे, ओडीन स्मिथ भी आउट हो गए हैं यहाँ पर, लेकिन कई सारी ऐसी चीज़ें कि जो डिस्कस करने वाली दिखाई देती हैं। ख़ास तौर पे इस वक्त भी हेडक्वार्टर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में सर जोड़ के बैठे हुए हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के बड़े, और उनके साथ साथ मकामी इंतज़ामिया, लाहौर की इंतज़ामिया, पिंडी की इंतज़ामिया, पंजाब की इंतज़ामिया और वफाक से भी लोग, ये सब लोग इस वक्त कांस्टेंट टच में दिखाई दे रहे हैं। और वजह यही है कि पंजाब में होने वाले मैचेस 9 मैचेस कज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में होने, 11 मैचेस खेले जाएंगे रावलपिंडी में। अब सोर्सेज के मुताबिक ये जो 50 करोड़ की बात की जा रही है कि सिंध गवर्नमेंट जो है वो 2.5 करोड़ मांग रही है और 50 करोड़ पंजाब हुकूमत मांग रही है, मेरे ख्याल में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए, या जो लोग भी क्रिकेट और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को जानते हैं, 50 करोड़ रुपए कोई रकम नहीं है उनके लिए। खासतौर पे इस PSL से ही जो अर्निंग हो रही होती है टाइटल स्पॉन्सरशिप की सूरत में, टेलीविजन राइट की सूरत में, तो ये एक पीनट की तरह है। शायद इसकी वजह कुछ और है जो ये इजलास अब तक चल रहा है, वरना ये फैसला शायद आज सुबह ही हो गया होता। इसके रीज़न ये दिखाई देते हैं कि शायद जो सोर्सेज बताते हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड यही बात करेगा एंड ऑफ द डे, अगर ये मैचेस इधर आ जाते हैं, जिसके इम्कानात अब बढ़ते चले जा रहे हैं। अगर कराची मैचेस शिफ्ट हो जाते हैं तो रीज़न यही होगा कि पैसे पंजाब हुकूमत ने ज़्यादा मांगे थे, लेकिन शायद इसकी सूरत हाल आप इस वक्त पंजाब में, खासकर लाहौर में और पिंडी में देख रहे होंगे। गिरफ्तारियाँ एक सियासी जमात की जानिब से चल रही हैं, थोड़ा सा अफरा तफरी का माहौल है, इसलिए शायद चाहे हमारी वफाकी हुकूमत हो, सूबाई हुकूमत हो, और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बहुत देखभाल के रिस्क लेने के मूड में दिखाई देते हैं। ये भी हो सकता है कि एक दो मैचेस पंजाब, लाहौर और पिंडी में करा दिए जाएं, लेकिन मोस्टली मैचेस को शायद शिफ्ट करने का इस वक्त बहुत संजीदगी के साथ सोचा जा रहा है। और एंड ऑफ द डे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का वर्जन यही होगा कि आपने ज़्यादा पैसे मांगे थे, उन्होंने कम पैसे मांगे थे, क्योंकि ये अफरा तफरी का माहौल एटलीस्ट पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के बिहाफ से नहीं जा सकता है। खैर, बहुत सारी चीज़ें हैं कि जिस पर हम बात करेंगे। थोड़ी देर के बाद हो सकता है हमारा शो चल रहा हो और इस दौरान ही नतीजा भी सामने आ जाए मीटिंग का, कि जो इस वक्त भी जारी है। बात करेंगे इन इशूज़ पर। मेरे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद है पाकिस्तान के फॉर्मर फर्स्ट क्लास क्रिकेटर, अपने वक्त के ज़बरदस्त क्रिकेट एडमिनिस्ट्रेटर, कप्तान भी रहे, कई खिलाड़ियों की कप्तानी भी की, आई बड़ी ज़बरदस्त शुएब हबीब भाई की। थैंक यू वेरी मच शुएब भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, जुम्मा मुबारक हो आपको। उनके साथ
آج بھی پرپل کپڑے پہن کے آئی تھی اور آج بھی کچھ بھی نہیں ہوا. پرپل نہیں ہے, اچھا ریڈ ہے, ریڈ پہن کے آئی ہوئی ہیں ہماری سینئر اسپورٹ جرنلسٹ, اینکر, کمنٹیٹر نادرہ مشتاق صاحبہ. تھینک یو ویری مچ نادرہ. ان کے ساتھ ہمارے ینگ ہمارے اینالسٹ ہیں سعد آصف, جو زبردست قسم کے تبصرے کر رہے ہیں. تھینک یو سعد. شعیب بھائی, یہ آج میرے خیال ہے اعظم خان 48 for 3 in 8 hours اور وہاں سے 220, تو شاید یہ اعظم خان ہی تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو یہ جمعے کی فضیلت ہوتی ہے, جمعہ مبارک نہیں ہوتا. اچھا, اب رہا یہ کہ اعظم, تو میں ابھی اسٹارٹ آف دی ٹورنامنٹ میں ہی میں نے 3 پلیئروں کا بولا ہوا ہے. ایک اعظم, ایک احسان اللہ اور یہ سائم ایوب. سائم ایوب کبھی نیچے کی گیند پہ تو پرابلم ہو رہی ہے اسے. دیکھو نسیم, میں ایک پروفیشنل ہوں, میرا یہ روزی نہیں, میں آپ سے پوچھ رہا ہوں. ہاں نہیں, میں آپ کا کہنا ہے, میں بتا رہا ہوں. میں دیکھو یہ میری روزی ہے, تم وہاں ہو وہ تمہاری روزی ہے. تھوڑا سا احتیاط سے بولو, پھر میں بھی تمہارے متعلق کچھ بولوں گا. میں نے کوئی الگ بات کی ہے جو آپ نے نہیں کی ہو, ایسی بات مجھے بتا دیں. ہاں, تو میں کیا کہہ رہا ہوں, یہ میری روزی ہے, یہ میرا وہ ہے, روزگار ہے. میں اسی چینل پہ نہیں بیٹھتا, میں 2-3 چینلوں پہ اور بیٹھتا ہوں. میں بیپر دیتا ہوں, میں یوٹیوب پہ وہ کرتا ہوں. تو پلیز ہمیں ایک دوسرے کا خیال رکھیں, تمہاری بھی روزی ہے, میری بھی. شعیب بھائی, میرا مقصد ہے کہ میں ایک بات کہہ رہا ہوں آپ کو, آپ چلیں آپ بات کریں. اچھا, تو میرا یہ کہ میں اعظم اور ان کا, میرے لیے تو یہ کوئی وہ نہیں تھی جس حساب سے میں نے ان کو کھیلتے ہوئے دیکھا ہے اس سیزن میں. مجھے افسوس یہی ہوتا ہے کہ میری کہی ہوئی باتوں کو آپ اس کو وہ نہیں کرتے, اچھی باتوں کو. اگر کوئی میری بات ویسی ہو جاتی ہے تو اس کو فوراً آپ پوائنٹ آؤٹ کر دیتے ہیں. تو اعظم میرے لیے تو اس سال کا تو میرے خیال میں سب سے بیسٹ بیٹسمین یہ میں نے جو مجھے لگے ہیں یہ 3 لڑکے. اور ان میں ایک وہ بھی ہے پشاور زلمی کا اوپنر, کیا نام ہے, حارث. بس وہ یہ ہے کہ تھوڑا سا اپنی بیٹنگ میں رسک سے کھیلتا ہے. یہ 4 پلیئر بہت اچھے ہیں, تو میں نے اسٹارٹ میں ہی بولا ہوا ہے. بالکل ٹھیک ہے. نادرہ, آج جو اعظم خان نے بیٹنگ کی ہے خاص طور پہ, اصل میں ہم بچا رہے ہیں کہ شعیب بھائی کرکٹر ہیں, تو ذرا بتائیں کہ اس کی بیٹنگ کی کیا خاص بات تھی, کیا کون سے شاٹس تھے, کیا چیز ایک ڈیفرنٹ لگ رہی تھی. ایکسپرٹ کے معنی تو یہی ہوں گے. میں صرف یہ, میں نے سعیم کی بات بھی اس لیے کی تھی کہ اعظم کے کیا فالٹ ہیں شعیب بھائی, تاکہ وہ بھی ہمیں بتائیں. شعیب بھائی بتا سکتے ہیں, نہ میں بتا سکتا ہوں, نہ آپ بتا سکتے ہیں, نہ آصف بتا سکتے ہیں. شعیب بھائی ایک کرکٹر بیٹھے ہوئے, کوئی بات کر لو تو وہ شعیب بھائی پھر کہتے ہیں کہ میں نہیں, میں اس لیے شعیب بھائی ہم آپ سے ٹیکنیکل بات ہی پوچھتے ہیں. میں نے ٹیکنیکل کل سائم کی بتائی ہے نا, کہ ٹیکنیکل یہ ہے کہ سائم اس ٹائپ. تو ہم یہی آپ کا اعظم سے بھی جاننا چاہ رہے تھے. میں نے پہلے کہہ دیا تھا, میں نے تو پہلے بات کر دی تھی, اب میری بات ہی ختم ہو گئی, میں تو کہہ چکا ہوں. سر آج کی بات کریں, آج کی اننگ کو بتائیں. ایسا نہیں بولو گے. نہیں, میں آہستہ ہی بول رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں چلیں, اب میں آتا ہوں ابھی آپ کے پاس. جی نادرہ آپ بتا دیجیے. نہیں, ایک منٹ رکیے شعیب بھائی, آپ کی باری ہو گئی. جی نادرہ. اچھا, اعظم کی جو ہم نے آج دیکھی ہے, ایک تو ایک ان کا ویگن ویل بہت زبردست تھا, وہ کسی بھی بال کو مس نہیں کر رہے تھے. اچھا, جو شارٹ بالز آ رہی تھیں ان کو بہترین انہوں نے کھیلا ہے, اور آف سائڈ آف اسٹم جو بالز تھیں اس کو بھی انہوں نے بہترین کیری کیا, اور مڈل بہت کر رہے تھے. یہ میں نے جو دیکھا تھوڑا بہت جو میں جانتی ہوں کہ اعظم نے, اور کانفیڈنس آج ان کا بہت زیادہ ہمیں پیک پہ نظر آیا جب وہ انٹرویو بھی دے رہے تھے. اس کی وجہ شاید نسیم مجھے یہ نظر آتی ہے کہ ایک تو ان کا BPL کا سیزن بڑا اچھا گیا ہے, وہاں انہوں نے سینچری اسکور کی. اس سے پہلے کیریبین میں کھیلے, وہاں پر انہوں نے سینچری اسکور کی, اور اب یہاں پر نروس 90s کا تو شکار نہیں ہوئے, ان لکی رہے. میں یہ سمجھوں گی کہ 97 پہ وہ آؤٹ ہو گئے. تو اعظم نے آج جو پرفارمنس دی ہے تو یہ ایک لائف لائن تھی فار اسلام آباد یونائٹیڈ. سعد, کلین ہٹنگ اعظم کی جانب سے, اور اگر ٹھیک ہے 2 سینچریاں ہمیں دیکھنے کو ملی اب تک. رضوان کی بھی ہم نے سینچری دیکھی, ہم نے گپٹل کی بھی سینچری دیکھی, لیکن آئی تھنک 48 in 8 overs 3 آؤٹ, اور وہاں سے آپ باری کو 220 تک لے کر جاؤ, اور سینسیبل کرکٹ کے ساتھ, پکے شاٹس کے ساتھ. میرے خیال ہے اب تک PSL کی سب سے بڑی اننگ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صرف اس PSL کی میں سمجھتا ہوں کہ آل اوور جتنی بھی سینچری سکور ہوئی ہیں ان PSL میں اس اننگز کو ہم شامل کرنا چاہیں گے, کیونکہ باقی اگر ہم سینچریز دیکھ لیں, گپٹل کی ہم کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے ٹیم کو بالکل ڈاؤن فال سے انہوں نے اوپر پوری ٹیم کو انہوں نے اچھا سکور دیا. لیکن یہ جو سینچری تھی جس طرح اعظم کھیلے ہیں, اب میں کل کی بات پہ جاؤں گا جو سائمن ڈول کہہ رہے تھے کہ شروع کی 40 بال سے اگر پڑھا آپ نے وہ, جی بالکل بالکل شروع کی چال, تو یہی میں سمجھ رہا ہوں کہ جس طرح اعظم نے آج شروع سے اس نے اننگز اپنے اسٹرائک ریٹ کو بہتر رکھا. وہ 40 گیندوں پہ 40 نہیں کر رہے تھے, 230 کا اسٹرائک ریٹ جو کہ سب سے زیادہ ہے. میں یہی بات کہہ رہا ہوں کہ بھئی آپ کھیلو تو یہ کھیلو نا یار.
تو یہی بالکل پورا اننگز میں چینج ہے. اور جس طرح ہم نے اعظم خان کی بی پی ایل میں جیسے انہوں نے کہا, کیریبین میں کہا, باقی لیگز میں ہم ان کی امپروومنٹ دیکھ رہے ہیں, اور جس طرح کے انہوں نے آج شاٹس کھیلے بالکل مڈل آف دا بیٹ تھے, کلین ہٹنگ تھی, تو مجھے اعظم کو اس فارم میں دیکھنے میں بہت اچھا لگا. شعیب بھائی اب ذرا باقیوں سے اعظم کو کمپیئر کیجئے گا ایز اے ٹیکنیکل طریقے سے کہ اعظم کے شاٹس اور باقیوں کے شاٹس, ان کا فرق تھوڑا سا ہمیں ڈیفائن کیجئے گا. دیکھیں شارٹس پہ تو نہیں کہوں گا, اس اعظم کے پاس ایک بہت کانفیڈنس ہے. اچھا ابھی اس وقت مطلب اعظم بالرز کو اپنی مرضی سے کھیل رہا ہے. اعظم اپنی مرضی سے ہٹ آؤٹ کر رہا ہے, جب وہ چاہ رہا ہے چوکا مار رہا ہے, جب وہ مار رہا ہے چھکا مار رہا ہے, اور مطلب ایک جو کلین کرکٹ ہوتی ہے نا, اعظم وہ کرکٹ کھیل رہا ہے. تو اس میں فالٹ وغیرہ تو کوئی نظر نہیں, اور کمانڈ کے ساتھ کھیل رہا ہے. اس نے آج بھی آپ دیکھیں اس نے 3 شاٹ کھیلے, اونچا آیا اس نے کٹ مارا, مڈل پہ آیا اس نے پل مارا, آگے ہوا تو اس نے اسکوپ مارا. تو یہ ایک کلاس بیٹسمین کی ایک کلاس ہوتی ہے. اور جہاں تک یہ بات ہے کہ بھئی کوئی خامی, ابھی تک تو اس میں کوئی خامی نہیں. اگر ہم باقی بیٹسمینوں سے کمپیئر کرتے ہیں اس نمبر پہ, دیکھیں اگر میں کہتا ہوں ٹھیک ہے 2 وکٹ کیپر اعظم, رضوان وکٹ کیپر ہیں, ایک مان لیتے ہیں ہمارے پاس مڈل میں جن کو ہم بہت زیادہ موقع دیتے رہے, آصف علی کو موقع دیتے رہے, خوش دل شاہ کو موقع دیتے رہے, کہیں نہ کہیں آپ سمجھتے ہیں کہ اعظم خان میں وہ پوٹینشیل موجود ہے کہ اس فارم آف کرکٹ میں, نیشنل ٹیم کی بات کر رہا ہوں میں, کہ ہمیں مڈل میں ہم نے اسٹرگل کرتے ہوئے دیکھا, بابر آؤٹ ہو گئے, رضوان آؤٹ ہو گئے, تو کل بھی ریان یہ بات کہہ رہے تھے کہ ایک کو لے کے سنبھل کے چلنا ہوگا. جب ہمارے پاس ایسے پکے بیٹسمین ہوں گے جن پہ اعتماد ہوگا تو یہ آ سکتے ہیں ابھی ٹیم میں. یار کیوں نہیں آ سکتے, کیا کمیاں ہیں؟ مطلب جو نظر آتا ہے اعظم کا, اس کو چھوڑ, میچ فٹنس چاہیے. اب مثال کے طور پہ اگر اب اعظم کیوں نہیں مڈل میں کھیل سکتا, میرے خیال میں اسٹرانگ کینڈیڈیٹ ہے. اب یہ کس کی جگہ کھلاتے ہیں ان کی مرضی ہے. آپ اعظم سے کیپنگ کرا لیں, جیسے رضوان ہے آپ اس سے فیلڈنگ کرا لیں. 2020 میں اس کے پاس میچ فٹنس ہے تو اس کو کھلاؤ. اور وہ آپ لوگوں نے مطلب ہمارے سلیکٹرز نے, مینجمنٹ نے, کوچز نے چیک کرنی ہے. رہا سوال یہ ہے کہ اعظم جس وقت بیٹنگ کرتا ہے, بھلے چاہے وہ 4 رن کرے یا 2 رن کرے یا لمبی اننگز کھیلے, وہ کمانڈ ہے اس کے پاس. ابھی تک میں نے جو اس کی کرکٹ دیکھی ہے آج تک, اور آج تو اس نے پروف ہی کر دیا کتنے مزے سے ایکسٹرا کور جو مارے اس نے, کمال کمانڈ ہے اس لڑکے کے وہ پاس. آف اسٹمپ کا باہر بیٹھ کے ایسے باہر اسٹینڈ پہ پھینک دی اس نے. بالکل بالکل یہ شاٹ تو بالکل ہی مقصد پاکستان میں کوئی دوسرا نہیں مارے گا یہ شاٹ. ہاں بالکل بالکل نصیب, وہ شاٹ جو مارا تھا بیٹھ کے آف اسٹمپ کا اوپر جو پھینکا تھا, لگایا تھا. یس ہاں, اور جو وہ ایکسٹرا کور. آپ تھوڑا سا کہہ دیں گے ہاں یار شعیب بھائی آپ نے بولا تھا, اس آپ کیوں ناراض ہو گئے؟ شعیب بھائی نے کب بولا کب تھا یہ تو بتا دیں نادرہ. تو نادرہ دیکھو سائم اور اس کا تو بولا تعریف کر دیا کریں نہیں. شعیب بھائی اصل میں ہم آپ سے یہ جاننا چاہتے ہیں آج کیا کیا. دیکھیں آپ نے یہ 3 لڑکوں کے نام لیے, یہ تو ہمارے ویورز نے سن لیا, امریکہ تک چلے گئے. شعیب بھائی نے یہ 3 نام لیے. نہیں سن تو لو, اگر لیے ہیں تو میرا کہنے کا مقصد یہ یار ایک تھوڑی سی وہ ابھی ایک اسٹارٹ وہ ہوا ہے, پروگرام ہوا ہے. ابھی آپ خود دیکھو, میں آپ کے ہی ساتھ ہی آیا ہوں نا وہاں سے, تھوڑا سا ہونے کے بعد ریدم تو بننے تو ایک دم ڈھائیں. ریدم تو جو ہے وہ اب اعظم کی طرح ریدم تو نہیں بنائیں گے نا آپ کے, وہ جس طرح اعظم نے آہستہ آہستہ ریدم بنایا, آپ کو فوراً ریدم میں آنا ہے. دیکھیں آپ نے کوئی گراؤنڈ میں جا کے تو نہیں کھیلنا ہے, آپ نے باتیں کرنی ہے. تو نادرہ اس میں چلو اب میں آپ کو کہتا ہوں, آپ ماشاءاللہ کوئٹہ آپ کی ٹیم ہے جی, آج آپ کے اسپانسر بھی مس کر گئے تو وہ آج آئی نہیں ہے. تو میں ان کو کہتا ہوں کہ آپ دوسروں کی ٹیموں میں اور دوسروں کے گھروں میں نہیں جا کے اپنی ٹیم کو سیٹ کریں, اپنی ٹیم کو دیکھیں کہ وہ کیا کر رہا ہے, کیسے کھیل رہا ہے, کیا کرنی ہے, کس طریقے سے پوری کرنی ہے. میں نے اب بات پھر گھوم کے آ جائے گی, بار بار کہتے ہوئے اچھا نہیں. میں نے اسٹارٹ آف دا ٹورنامنٹ میں بھی کوئٹہ کے لیے کیا بولا کہ اس میں ویٹرن کی جھلک آ رہی ہے. اب بھی مطلب ایک اسٹیج پہ سرفراز نے اور حفیظ نے کتنا اچھا اسٹارٹ دیا, اس کو کیری تو کرو. نو ڈاؤٹ سب کو پتا ہے کہ 222 رن مشکل ہے, 190-80 پہ تو لے کے جاؤ. نادرہ آج جو پاکستان کرکٹ بورڈ نے شیٹ بھیجی تھی, وہ شیٹ میں ابرار کا نام نہیں تھا. اس میں انہوں نے جو ہے وہ شامل کیا تھا مبشر خان کو. یعنی یہ شیٹ اس وقت آتی ہے کہ جس وقت ٹاس ہو چکا ہوتا ہے اور اس کے بعد دی جاتی ہے. ایک چیز ریلیز ہو گئی, ابرار ٹیم میں نہیں تھے, کیونکہ اگر اس لسٹ میں آپ دیکھیں گی تو مبشر خان پی سی بی کی لسٹ میں دکھائی دے رہے ہیں جنہیں آج کھیلنا تھا, نہیں دکھائی دے رہے. تو
وہ دکھائی نہیں دیے تھے इसमें हमें। मैं थोड़ी टेक्निकली लॉ की बात बता दूं हाँ है नहीं, अबरार थे, ये पिछले मैच के अंदर नहीं थे, इसमें अबरार 11 पे मौजूद है। लेकिन ये जो लास्ट मोमेंट पे एक डिसीजन हुआ था अबरार का, जो इत्तलात आ रही थी, क्योंकि शुरू के अंदर नाम नहीं था यहाँ पे, ये जहांगीर है ना जी। ब्रेक ले लेते हैं, नादरा आते हैं तो फिर अपनी डिस्कशन को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। थोड़ी सी बात ये भी करेंगे, जो मीटिंग जारी है, ये अब तक सर जोड़ के बैठे हुए बड़े, उस पर भी बात करते हैं ब्रेक के बाद। टैक्सरात, लेनोवो एंड बिन एहसान बिल्डर्स एंड डेवलपर्स प्रेजेंट्स ऑल आउट जीतेगा पाकिस्तान HBL PSL सीजन 8 की ट्रांसमिशन में एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आज 63 रन्स के बड़े मार्जिन से इस्लामाबाद यूनाइटेड ने कोयटा ग्लैडिएटर्स को शिकस्त दी, और बाकी सबकी राय अपनी जगह थी, लेकिन शुएब भाई ने कहा था कि अगर कोयटा जीतेगी तो ये अपसेट होगा, तो ये उन्होंने कल ये वाली बात कही थी। नदर, हम बात कर रहे थे, जब आपके लिए अच्छा कहो तो आप गर्दन ऐसे हिला देते हैं, जरा सी बात कर लो तो आप एकदम से भड़क जाते हैं। जी नादरा, मैं ये कह रहा था, बात कर रहा हूं, मैं बीच में नहीं बोलना चाह रहा था। नादरा, बहुत शुक्रिया। नादरा, अबरार अहमद, ये मेरे ख्याल एक थ्रेट बन जाएगा पाकिस्तान के स्पिनर्स के लिए, जिस तरह वो नए गेंद कर रहे हैं, जगह पे कर रहे हैं। आज अगर 3 आउट हुए कोयटा ग्लैडिएटर्स के, और तीनों बहुत इंपॉर्टेंट उनकी विकेटें थी, उनमें से कॉलिन मनरो, उनमें से जैसन रॉय और विल स्मीथ को उन्होंने आउट किया था, तो वो जो एक शुरू का इम्पैक्ट था। और अगर आप एंड ऑफ द डे देखें तो फिर अबरार अहमद की बॉलिंग एक ज़बरदस्त किस्म की रही है कि बहुत कम रन देने के बाद उन्होंने 2 विकेटें हासिल की, तो ये मेरे ख्याल थ्रेट बनेंगे बाकी हमारे स्पिनर्स के लिए। जी बिल्कुल, और अबरार भी वो प्लेयर हैं जो कि कराची किंग्स का हिस्सा थे और जिनको बिठाया रहा, और उसके बाद उनको चांस नहीं मिला, और जो ही उनको चांस मिला दूसरी फ्रेंचाइज से तो उन्होंने भी अपने जो हुनर है वो दिखाना शुरू की। तो अबरार ने बहुत ज़बरदस्त आज नपी तुली गेंदबाजी की है, और इसमें जो स्पिनर्स हैं वो फॉरेन प्लेयर्स जो हैं वो स्पिनर्स को खेलने में बड़ी मुज़ाहमत का सामना होता है उनको। तो आज जो कैप्टनसी की है शादाब ने, वो बहुत ही ज़्यादा सेंसिबल कैप्टनसी थी कि उनको मालूम था कि ये जितने भी फॉरेन प्लेयर्स हैं ये बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार होंगे स्पिनर के खिलाफ खेलने में, तो उन्होंने शुरू में स्पिनर ही लगाए ताकि विकेट्स अर्ली ऑन ले ली जाएं, और वही हुआ कि उनके जो रिजल्ट्स थे, जो वो सोच रहे थे, वो उनको मिल गए। यही मियाँ साहब आपसे भी सवाल है कि जिस तरह स्पिनर्स को यूज़ किया, हम ये चीज़ बहुत मिस कर रहे हैं कि सरफराज माजी में नया गेंद स्पिनर से कराते थे, चाहे अहमद वसीम हो, नवाज हो, अगर PSL में नवाज से करवाते थे, या जो है वो अहमद वसीम से करवाते थे जब वो पाकिस्तान के कैप्टन थे। अभी अगर कॉलिन मनरो भी खेलने के लिए आ रहे हैं, उनके पास हफीज़ की सूरत में ऑप्शन मौजूद है, इफ्तिखार की सूरत में ऑप्शन मौजूद है, तो एक लेफ्टी को आउट करने के लिए भी वो फास्ट बॉलर्स के साथ ही जा रहे हैं। देखिए, पहले मैं अबरार पे बात करना चाहूँगा। देखें, अगर आप ऑल ओवर द कंट्री वर्ल्ड देखें कि बाकी टीमों को देखें तो उनके पास एक प्रॉपर स्पिनर होता है T20 में। हमारे पास जो जितने भी दोनों स्पिनर हैं वो दोनों ऑलराउंडर हैं, शादाब और नवाज जो अभी करंट टीम के साथ हैं। हमारे पास बड़े अरसे से एक प्रॉपर स्पिनर नहीं है, जिस तरह इंडिया के पास अश्विन है, अक्षर पटेल है, ऑस्ट्रेलिया के पास चले जाए तो जैम्पा है, और बाकी उसमें शादाब भी हमारा वाइट बॉल में तो बहुत इफेक्टिव रहे। शादाब है, लेकिन वो एक प्रॉपर हमारे पास जैसे ऑलराउंडर भी हो जाते हैं ना, एक हम जेन्युइन हमारे साथ जो एक स्पिनर है वो पाकिस्तान के पास नहीं है। और जिस तरह मैंने अबरार का ओपनिंग स्पेल देखा तो वो बहुत इंप्रेसिव था। पिछले मैच में भी उन्होंने 4 ओवर में 21 रन देके एक आउट किया था, तो अबरार की टेस्ट से हटके इसमें बहुत अच्छी बॉलिंग हो रही है। इसके बाद अब दूसरा सवाल आपने क्या किया? दूसरा सवाल अभी आगे करता हूँ, जरा अबरार पे बात कर लूँ शुएब भाई से। शुएब भाई, ये थ्रेट बन रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता आपके स्पिनर्स के लिए, और खासकर नया बॉल स्पिनर्स के लिए, फिर आपके शादाब के लिए भी ये थ्रेट बन रहे हैं। मैंने लास्ट प्रोग्राम में भी क्या बोला था कि शादाब ने उस दिन इसको सही यूज़ नहीं करा था, वहाँ भी मेरे ख्याल में इसने 21 रन दिए थे, और इसको सारा फेस कर गए थे कौन, रिजवान और रूसो जो इन फॉर्म बैट्समैन थे, और रिजवान तो इस पर ऑलरेडी कीपिंग भी कर चुका था। ये बात मैंने उस दिन पॉइंट आउट कराई थी। आज देखिए, जब उसको गेंद दी गई, दोनों जो ओवरसीज प्लेयर थे उसने 1-2 ओवर में आउट करके, मतलब मैच तो वैसे ही उनकी ग्रिप में था और कंट्रोल में ले आया था। जहाँ से नादरा ने अभी बोला कि शादाब ने कप्तानी अच्छी करी है, तो 222 रन पे क्या कप्तानी होती है? कप्तानी तो अभी पता चलेगी। अच्छा, अब सबसे मेन पॉइंट है ना, और जो देखने वाला है, अगर ये पाकिस्तान टीम होती तो मैं ज़रूर बोलता ये फ्रेंचाइज की टीम है, तो इसलिए मैं नहीं कह रहा ये नवाज वगैरह इस तरीके से नहीं चलेंगे। नवाज की क्या परफॉर्मेंस है? अभी आप इतने बड़े इवेंट खेल कर आए हैं, पाकिस्तान खेल कर आए हैं, तो क्या कर रहे हैं? नया गेम भी करके
کہ دیکھ لیا بولنگ بھی. اور آج تو اتنی آئیڈیل کنڈیشن تھی جیسے نسیم نے بولا کہ 48 رن پہ 10 اوور میں 48 رن پہ 8 اوور میں 8-48 3 آؤٹ کر لیے. تو یہاں بھی آپ نہیں کریں گے. اچھا چلو آپ سے گیند نہیں ہو رہی تو یار آپ رنس تو کرو, یہاں بھی نہیں کریں گے تو پھر کیا ہے. اب یہ فرنچائز کی ٹیم ہے, اس میں زیادہ بول نہیں سکتے. باقی یہ T20 کے لیے یہ تھریڈ مطلب اس کے لیے بھی ہو سکتا ہے شاداب کے لیے. بالکل صحیح بات ہے, یہ شاداب کے لیے تھریٹ ہو سکتا ہے. میں دوسرا آپ سے سوال میاں صاحب یہ تھا کہ آپ سرفراز ماضی میں اسپنرز کو بہت زیادہ یوز کرتے رہے نئے گیند کے ساتھ, اور پاکستان ٹاپ پہ نمبر 1 ٹیم تھی. آج کالن منرو کو اگر آؤٹ کرنے کے لیے جاتے تو ان کے پاس حفیظ یا افتخار کی صورت میں آپشن موجود تھا. رحمت اللہ گرباز کو آؤٹ کرنے جاتے تو نواز موجود تھا. شاید اسپنرز پہ وہ اپنے اسپنرز پہ اتنا بلیو کر نہیں پا رہے ہیں اس وقت, خاص کر نئے بال کے حوالے سے. دیکھیں بلیو تک کی بات آئے تو اسپنرز نے اب تک ایسی کوئی پرفارمنس کری نہیں ہے. نہ نواز نے, اگر جیسے شعیب سر نے بولا کہ اگر آپ نواز سے اوپن کروا رہے ہیں اور بالنگ میں تو بھی وہ رنز کنسیڈ کر رہے ہیں, آپ مڈل میں دے رہے ہیں تو بھی وہ رنز کنسیڈ کر رہے ہیں. تو اسپنر سے ایز اے ان کی اب وہ کیا کریں کہ ایسی کوئی پرفارمنس آئی نہیں ہے. یہ بات اگر ہم کریں تو ماضی کی بات کریں تو سرفراز نے نو ڈاؤٹ ہمیں 11 کنسیکیوٹیو سیریز ہمیں جو جتوائی تھی اور نمبر 1 ورلڈ نمبر 1 تھے. تو سرفراز کا ایک الگ مائنڈ سیٹ تھا اور بابر کا ایک الگ مائنڈ سیٹ ہے. اب کوئٹہ کی جیسے آپ نے بولا کہ منرو اور اس وقت آن دا اسپاٹ بالنگ کی بات کری جائے تو بالکل دے سکتے تھے, جس طرح کہ کالن منرو خطرناک بیٹسمین ہے, اس طرح ویسے ہی محمد حفیظ لیفٹ آرم بیٹ کو بہت اچھی گیند کراتے ہیں. لیکن اب ہم پچھلے شوز میں بولتے ہوئے آ رہے ہیں کہ کوئٹہ اب اسٹرگل کر رہا ہے. اب بالنگ میں بھی ہمیں دکھ رہا ہے, جس طرح اسے بھی 8 اوور میں 48 رن پہ 3 آؤٹ, اس میں بھی اگر آپ نے 220 رن اگر آپ نے کروا دیے تو یہ تو ایک ابھی بڑی زبردست بات کی کہ میں جب ہم آفس میں داخل ہوئے تھے تو اس وقت کوئی 6 اوور میں ان کو 90-100 رن چاہیے تھے. تو میں کہا کہ بھئی وہ کتنے رن چاہیے, انہوں نے کہا جی اتنے رن چاہیے. میں کہا تو کیا بنیں گے افتخار, کہنے لگے اعظم کو دوبارہ بھیج دو. تو وہ اتنا زبردست جملہ بھی آفس میں ہمارے وہاں جو داخل ہوتے ہی تو گیٹ پہ دیکھ رہے تھے, کیونکہ اعظم واقعی میں آج جو اننگ کھیل کر گئے وہ ایک مقصد, انہوں نے وہ شاٹس کھیلے. ایک تو کوئی دن ہوتا ہے تو وہ ہر شاٹ ہی لگ رہا ہوتا ہے, لیکن نادرا ایک چیز پتہ چلی کہ ان کے پاس ورائٹی آف شاٹس ہے کتنی, اور جو ہمارے بیٹسمینوں کے پاس کم لگتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ورائٹی آف شاٹس اس لیے بھی بہت زیادہ ہیں اعظم کے پاس کہ اعظم کے جو فادر ہیں بقول ان کے کہ میرے فادر نے مجھے فری ہینڈ, جیسے کہتے ہیں نا کہ معین خان کا بیٹا, اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی معین خان کا بیٹا ہے اس سے اس کو چانسز مل رہے. نہیں, اب اس بات کو ہمیں ریئلائز کر لینا چاہیے کہ اعظم خان کے اندر پوٹینشیل ہے, ان کے اندر اسکلز ہیں, وہ کس طرح سے یوٹیلائز کر سکتے ہیں. یہ تمام چیزیں جو وہ اپنی بنیاد پر آئے ہیں, اپنی محنت پر آئے ہیں. اور جس طرح وہ بتا رہے تھے کہ جب بھی میں ڈیڈی سے کوئی ہیلپ لینا چاہتا ہوں یا گائیڈنس تو وہ کہتے ہیں تم خود سے کرو. مطلب یہ ہے کہ معین خان کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے اپنے بیٹے کو سمندر میں انہوں نے کہا کہ چھلانگ لگاؤ اور تیرنا سیکھو. تو اعظم خان نے خود سے اپنی محنت سے اتنی زیادہ ایفرٹ کر کے کی ہیں, اور پھر یہ کہ اپنی پریکٹس بھی خود کرتے ہیں. تو یہ ہوتا ہے جذبہ, جب آپ کے اندر جذبہ ہوگا نا تو کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ اننگ جو ہے یہ انفارگیٹیبل ہوگی, کیونکہ ہمیشہ یاد رہے گی جس میں 9 چوکے 8 چھکے اعظم خان نے ہر طرف رسید کیے ہیں. مطلب کوئی کونا ایسا نہیں تھا گراؤنڈ کا کہ کوئی بچا ہوا ہو, اور اس پہ شائقین کرکٹ نے جو ان کو بیک اپ کیا ہے, جو ان کو اپریشیٹ کیا ہے, وہ دید نہیں تھا. ویسے شعیب بھائی, معین خان کو بھی ہم نے بیٹنگ کرتے ہوئے دیکھا ہے. اس وقت کی کرکٹ تھوڑی سی مختلف تھی, اور معین بہت ہی گٹسی اور بڑے کوئی محنتی کرکٹر تھے. وہ بھی امپرووائزیشن بڑی زبردست کرتے تھے. ورلڈ کپ میں ان کا چھکا یاد ہے جو فلیٹ سے انہوں نے مارا تھا سیمی فائنل میں, یا مجھے یاد ہے 1999 ورلڈ کپ میں انہوں نے میگرا کو ایک چھکا مارا تھا ایسے کلک کر کے ہلکا سا. لیکن شاید بیٹنگ میں اعظم اپنے والد پہ بازی رہ گئے ہیں. جتنے شاٹس اعظم کے پاس دکھائی دیتے ہیں, جس طریقے کی وہ ٹیکنیکلی ساؤنڈ بیٹنگ کر رہے ہیں, مجھے لگا معین بھائی سے اوپر ہیں اعظم. پہلے کی کرکٹ اور معین کی کرکٹ پہ آ جاتا ہوں. میرے اپنے حساب سے پہلے کی کرکٹ بہت مشکل تھی. اچھا میں اور معین کی کرکٹ پہ آ جاتا ہوں. معین میں بھی یہی چیز تھی, معین بڑے کمانڈ سے کھیلتا تھا. معین ایسا نہیں تھا کہ گیو اپ کر جائے, اور مطلب آؤٹ تو سب ہوتے ہیں, کوئی 10 پہ آؤٹ ہو گیا یا 5 پہ, کوئی خراب فائٹر, میں نے کہا فائٹر اور گٹس ہی پلیئر تھا معین. اور وہ جو اس کی جو ایک سیلف کانفیڈنس ہوتا ہے وہ اس کے بیٹے میں ٹرانسفر ہوا. اچھا اب جہاں تک یہ معین کو اس کے بیٹے سے کمپیئر کریں تو دیکھیں معین ایک مڈل آرڈر بیٹسمین تھا, یہ ایک پیور بیٹسمین ہے.
अच्छा मोइन में और इसमें थोड़ा सा फर्क ये है कि मोइन ज़रा स्वीप वगैरह बहुत मारता था। अच्छा मोइन दिलेर तो दोनों बाप बेटे हैं। आपको शायद याद होगा वर्ल्ड कप में मैकग्रा को जो मोइन ने just यही like मैंने a आपको swing- बताया, मारा था ऐसे, इधर छक्का मारा था वो। हाँ, तो ये जो आजम जो क्रिकेट खेल रहा है अभी तक, आज तक जो उसने क्रिकेट खेली और जो नज़र आता है, इसके पास कमांड है। ये अपने जब मर्जी चाहे जब बॉलर को मार सकता है, साफ सुथरी क्रिकेट खेलता है जो क्रिकेट की रिक्वायरमेंट है। ये नहीं है कि बाप से swing- बेहतर बैट्समैन है या नहीं है सवाल। देखिए जो एक आपको एक मोइन भाई खुश होंगे इस चीज से कि मेरी औलादी किसी और को कंपेयर नहीं करे, ये एक बड़ा सवाल है। एक बाप और एक बेटा, एक पाकिस्तान का कप्तान, दूसरा बहुत अच्छा, तो कहीं वो मोइन से बेहतर को मोइन को बुरा नहीं लगेगा? नहीं तो मैं नाम मोइन मतलब आप कह रहे हैं मोइन ये फील्ड नहीं, देखिए जो जिस तरह के सारे शॉट्स हमने आजम को मारते हुए देखा, हुक पुल और लंबे छक्के। देखिए बात सुने, अगर इस वक्त मोइन क्या, वैसे अगर देखा जाए तो जो जिस क्लास की ये बैटिंग कर रहा है, पाकिस्तान के जितने बड़े लेजेंड गुजरे हैं जो आज तक इसने बैटिंग करी है और जिस स्टाइल से इसने करी है और जो स्ट्रोक खेल रहा है, पाकिस्तान के लेजेंडों में नाम आता है इसका। ये बहुत बड़ी बात, मैं यही बात कह रहा था। और ये मोइन भाई को खुशी वाली बात होगी नादरा, जाहिर है उनको आज अफसोस होगा, उनकी टीम कोयटा ग्लैडिएटर्स हार गई, लेकिन एट द सेम टाइम आजम औलाद है उनकी, अगर वो देखेंगे तो फिर अंदर से तो खुशी होती होगी। कोई और ना करे, आजम तो करेगा, तो जाहिर है बाप है। बिल्कुल, जब उन्होंने 50 बनाई थी उस वक्त हम देख रहे थे कि डगआउट में बैठे हुए मोइन खान क्लैपिंग कर रहे थे। जब आपकी भाभी से भी कोई बात हुई थी? मेरी भाभी से भी बिल्कुल बात हुई थी, और उस वक्त मोइन भाई की अहलिया से क्या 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 बात हुई नादरा? क्योंकि मुझे समझ में ये नहीं आ रहा था कि एक तरफ मोइन खान है, दूसरी तरफ आजम खान है, तो किसको सपोर्ट किया जाए। तो भाभी से मैंने कहा बताएं मैं किसको सपोर्ट करूं, आया मैं हस्बैंड को सपोर्ट करूं, मतलब कोयटा ग्लैडिएटर्स को या फिर आजम खान को। तो उन्होंने कहा आज कोयटा ग्लैडिएटर्स को कर लूं क्योंकि मैचेस जो हैं थोड़े से उनके लिए टफ हो रहे हैं, तो आजम तो कर ही लेगा, मतलब उनका मकसद ये था। इतने कॉन्फिडेंट पेरेंट्स होते हैं, और आज जो आजम की इनिंग थी उसमें पेरेंट्स का ही बड़ा किरदार था। देखिए जब आपके पेरेंट्स होते हैं या आपका फैमिली मेंबर कोई होता है, वो आपके एक अलग ही अंदर से आपके एनकरेजमेंट वो सामने जाहिर होती है, और फिर माँ जब सामने हो तो फिर तो क्या ही बात है। सरफराज की भी इनिंग बहुत ज़बरदस्त रही, उनकी मदर वहाँ पर बैठी थी, उनकी अहलिया मुस्तकिल दुआएं कर रही थी, तो ये फ़र्क पड़ता है। हर कामयाब बच्चे के पीछे उसकी माँ की दुआओं का हाथ होता है। एक औरत का नहीं जाएंगे वो माँ तो माँ होती है, औरत कहाँ होती है? ऑफ कोर्स जी साद भाई, ये बताइएगा कि वो ये जो इस वक्त की सूरत हाल कोयटा ग्लैडिएटर्स की लग रही है, कराची किंग्स और कोयटा ग्लैडिएटर्स, इवन पेशावर ज़ल्मी भी, ऐसा नहीं है कि ये तीन टीमें ऐसी लग रही हैं, ऊपर की तीन टीमें लग रही हैं कि ये प्ले ऑफ में आसानी से पहुंच जाएंगी, लेकिन इन तीन टीमों के दरमियान अब भी मुकाबला बाकी है चौथे स्पॉट के लिए, पेशावर ज़ल्मी, कराची किंग्स एंड कोयटा ग्लैडिएटर्स। देखें अब कोयटा, जैसा कि आप सबको पता है कि कोयटा और कराची की सिचुएशन है वो सेम हो गई हैं। अब जब इन दोनों का एनकाउंटर होगा कोयटा और कराची का आपस में, तो वो इन दोनों के लिए डिसाइसिव होगा कि पीएसएल में कौन रह रहा है और कौन जा रहा है। क्योंकि अब अगर ये पांच इनको अब वही जैसे मैंने उस दिन बोला था कि अब डू और डाई सिचुएशन हो गई हैं दोनों के लिए। रही बात पेशावर ज़ल्मी की, तो पेशावर ज़ल्मी के अगर हम पास्ट में चले जाएं तो शुरू के मैं 3 सीजन हटाऊंगा, 4th और 5th सीजन में अगर हम देखें तो वो शुरू के मैचेस हारे थे, और जिस तरह उन्होंने कमबैक किया था, तो मैं समझता हूं कि पेशावर ज़ल्मी एक ऐसी टीम है जो बाउंस बैक करेगी, और एज अ कोयटा सपोर्टर मुझे भी उम्मीद है कि कोयटा ग्लैडिएटर्स बाउंस बैक कर सकती है। और एक और बात करें कि विल स्मिथ की जो आज इंक्लूजन हुई है, अब हमने देखा कि अब यही बात कर रहे थे कि बंगल से ही हट गए, बंगल से ही परफॉर्म नहीं कर रहे थे, आज एमएल आए, एमएल ने भी आई गेस 55 रन। भाई आजम के सामने तो आज आप किसी को भी ले आते, शाहीन शाह को भी ले आते ना, तो जो आजम का बैट चल रहा था, 7 छक्के लगे हसनैन को। क्या ख्याल है शुएब भाई? बिल्कुल आई अगली हसनैन को 7 छक्के लगे। हसनैन ने पहले 2 ओवर में 2 आउट भी कर दिए थे, और जो प्रेशर डाला था, मैं आपको कह रहा हूँ ना, 8 ओवर में 48 रन, उसके बाद आजम खान आजम खान आजम खान, तो ये चीज वन मैन शो। देखनी है ना कि आजम ने ये नहीं किया, जैसे हमारी पाकिस्तान की एक हमारी जो लोकल प्लेयर्स है, हमारी जो एक फॉर्मेट है कि अगर जल्दी आउट हो गए तो एंड में जाके हम लोग रन करें। जिस तरह हमने भी कोयटा का देखा, सरफराज अहमद अच्छा खेल रहे थे, लेकिन शुरू से ही वही जिस तरह रिजवान ने कल इनिंग्स को लेकर परसों इनिंग्स को लेकर चला, लेकिन उन्होंने एंड में आके स्कोर किया। आज सरफराज ने भी शुरू में हल्का किया, लेकिन आजम ने ये चीज नहीं की। आज भी सरफराज ने 41 बनाए 113 के स्ट्राइक रेट, 34 बॉल्स पे।
113 के स्ट्राइक पे। 3 आउट हो गए थे ना, हाँ। उसके बाद जाहिर सी बात है, और तीनों आपके वो आउट हो गए थे, तो उसके बाद कोई ना कोई तो रुकना था। कल ही बोला कि इस पिच में तो ये भी स्ट्राइक रेट बेटर। नहीं, ये बेटर नहीं है, क्योंकि मजबूरी मेरी ऐसी अपनी हो गई थी। सोच शेख है। भाई, मैं बिल्कुल आपकी सोच है, लेकिन मेरी अपनी जाती राय में इसको मुत्तफिक नहीं होना चाहिए। अब कल आराम का दिन है, परसों डबल हेडर है, और डबल हेडर में एक मैच कराची में खेला जाएगा, जिसमें कराची किंग्स और मुल्तान सुल्तान्स मद्दे मुकाबिल होंगी, जबकि दूसरे मैच में लाहौर कलंदर्स और पेशावर ज़ल्मी की टीमें आमने सामने होंगी। लेकिन ये एक रिजल्ट आ सकता है कि आया ये मैचेस कहाँ हो रहे हैं, अभी तक इसका डिसीजन आया नहीं है, लेकिन आ सकता है। लेकिन कोशिश अब भी यही हो रही है कि जहाँ मैचेस हैं वहाँ कराए जाएँ। अब ये एक टास्क ये भी है, क्योंकि कोई बहुत अच्छा पैगाम नहीं जाएगा, चाहे किसी भी सूरत में आप शिफ्ट करते हैं। तो अभी तक इंतज़ामिया ये सोच रही है, ये कल जो मैच खेला जाएगा इसको तो बिल्कुल ऐसे ही कह सकते हैं नादरा, कि वो जो मुल्तान सुल्तान और कराची किंग्स का हो रहा है कि तेरा क्या होगा कालिया। मकसद है, अब तक जिस तरह मुल्तान हाथ ही नहीं आ रहे किसी के, और वो कराची किंग्स किसी से लड़ ही नहीं रहे, लड़ के हार रहे। सही, ऐसा लगता है जैसे आज भी हम यही मेरी सोच ये थी कि आज शायद बहुत ही ज्यादा क्लोज मैच नजर हेडलाइन है, आएगा। जल्दी से कौन सी टीम, दूसरा और भी वहाँ मैच पूछना है। मुल्तान और कराची में, कराची जान तो मारेगी, लेकिन कुछ कह नहीं सकते कि अपनी सरजमी पे जीतेगी कराची कि नहीं। अपने शहर में मुल्तान मुश्किल से है। खेल रहा है, मुल्तान पहली मरतबा अपनी सल्तनत से निकला है। बिल्कुल डिफरेंट पिच है, कराची जीतेगा। कराची जीतेगा। Yes. शेख भाई, मुल्तान जीता तो अपसेट होगा। कराची में मुल्तान जीता तो अपसेट होगा। यस, क्योंकि डिफरेंट बिल्कुल होए pitch है। होए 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 यार, ये एक तो पल्ला मछली की तरह जवाब आते हैं इनके, वाकई इससे नहीं। यार, अच्छा, लाहौर कलंदर वर्सेस पेशावर ज़ल्मी खत्म करना है। ये कहाँ है मैच? लाहौर लाहौर कलंदर पेशावर ज़ल्मी, लाहौर कलंदर। आज तो टीम बता रहे हैं ज़ल्मी। यार। आप बताना। पेशावर ज़ल्मी। या ज़ल्मी। पेशावर ज़ल्मी, बिल्कुल ठीक है। थैंक यू वेरी मच शेब हबीब भाई, थैंक यू वेरी मच साद मियां, थैंक यू वेरी मच नादरा मुश्ताक साहिबा। हेडलाइन का वक्त हो गया। फ्राइडे को हमारा शो 1 घंटे का होता है, बाकी हम तमाम दिनों में 2 घंटे का शो करते हैं। तो फिर कल आपसे रात को 10 बजे मुलाकात होगी। मैच तो नहीं है, लेकिन अब तक की टीमों की परफॉर्मेंस, कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स भी हैं, कुछ शोएब अख्तर की जानिब से, कुछ शाहिद अफरीदी की जानिब से, कुछ कपिल देव कह रहे हैं कि जी उनके कैप्टन मोटे। ये सारी बातें कल करेंगे, आपके साथ शो का हिस्सा होंगे। नसीम राजपूत को पूरी प्रोडक्शन टीम के साथ इजाज़त। टिल देन, अल्लाह निगहबान।